अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। भाई अभी तक आपने मेरे चैनल आशियाना शाहीन को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। आज जो मैं आपको बात बताने जा रही हूँ वो है हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, जो एक बहुत खूबसूरत वाक़या है। और वाक़या कुछ यूँ है कि हज़रत जुनैद बगदादी जो थे वो आप सबको पता है कि अल्लाह के वली थे, अल्लाह से बहुत मोहब्बत करते थे, चाहत करते थे और अल्लाह ताला ने उनको ऐसा दर्जा अता किया था कि वो जो थे बहुत बड़े वली थे अल्लाह ताला के। अब उनका जो था वो रवैया, जब अल्लाह वाले होते हैं ना तो सबके साथ बड़ा मोहब्बत भरा रवैया होता है और जितने भी मुरीद होते हैं, उनके शागिर्द होते हैं, उन पे वो सब पर ऐसी नज़र रखते हैं कि नज़रों से ओझल नहीं होने देते कि कब उनका मुरीद कोई किस परेशानी में है, किस तकलीफ़ में है। तो जो अल्लाह के वली होते हैं ना उनको सब पता होता है। अल्लाह ताला ने उनको ये सलाहियत अता की होती है, ये दीवी सलाहियत अल्लाह ताला की है। वो जिसे चाहे अता कर दे और अपने वलियों को क्यों ना अता कर दे कि निगाह वली में वो तासीर देखी, निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। ऐसे ही एक खूबसूरत वाक़या है कि आपकी जब महफिल लगती थी ना तो उसमें बहुत सारे मुरीद होते थे जो जुनैद बगदादी के पास मौजूद होते थे। उन्होंने थोड़े दिन से देखा कि उनका एक मुरीद है जो कि अब मौजूद नहीं है महफिल में। उन्होंने सोचा कि बजाय मैं किसी को भेजूं और मुरीद की खैर खबर लूं, वो बीमार है, परेशान है, कोई मसला है, तो क्यों ना मैं खुद जाऊं और देखूं कि आखिर उसके साथ मसला क्यों है, वो महफिल में क्यों नहीं मौजूद है, क्यों नहीं आ रहा है। वो खुद चल कर गए अपने उस मुरीद के घर और जाकर दरवाज़ा खटखटाया। मुरीद जो था वो आया दरवाजे पे और जुनैद बगदादी को देखकर उसने कोई रिस्पांस नहीं दिया। बहरहाल अंदर तो ले गया और तो जुनैद बगदादी ने पूछा कि भाई आप आ नहीं रहे महफिल में, खैरियत तो है? आप जो है किसी परेशानी में तो नहीं है, बीमारी में तो नहीं है? अब वो बड़े अकड़ के बोला मुरीद जो था कि मुझे आपके पास आने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो खुद अल्लाह का वली बनने वाला हूँ और मैं जो हूँ बहुत आगे पहुँच गया हूँ रूहानियत में। अब मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, मैं तो खुद पीर बन गया हूँ। अच्छा, जुनैद बगदादी जो थे ना ये सुनकर मुस्कुरा दिए और कहा कि माजरा क्या है, बता तो सही। अगर तू पीर बन गया है तो बहुत अच्छी बात है, अल्लाह के नज़दीक पहुंच रहा है तो बहुत अच्छी बात है, मगर मुझे बता तो सही कि आखिर माजरा है क्या। उसने कहा भाई आपसे ज़्यादा बड़ा पीर बनने वाला हूँ मैं, आपसे बड़ा वली बन जाऊँगा मैं, क्योंकि आपने तो शायद कभी जन्नत की सैर की नहीं है। मैं तो जैसे ही सोता हूँ ना तो 2 फरिश्ते आते हैं और मुझे जन्नत की सैर कराते हैं और मैं जन्नत देखता हूँ रात भर। आप कभी जन्नत में गए हो? तो जुनैद बगदादी जो थे ना वो मुस्कुराने लगे और कहने लगे अच्छा जब वो फरिश्ता आए ना तुझे लेने और जन्नत की जानिब लेके चलें तुझे, तो तू ऐसा करना कि लाहौर पढ़ लेना ज़रा। कहने लगा हाँ मैं पढ़ लूँगा लाहौर। और बड़ा अकड़ा हुआ, यानी उसका अंदाज़ था इंतहाई मगरूराना। जैसे किसी को कोई चीज़ मिल जाए ना तो फिर वो समझता है, बाद लोग ऐसे होते हैं जब उन्हें कोई चीज़ मिल जाए ना तो वो समझते हैं कि हमसे बढ़ के कोई नहीं, चाहे वो चीज़ उन्हीं लोगों की दी हुई हो जो जिनके साथ वो अकड़ रहे होते हैं, गुरूर कर रहे होते हैं, तकब्बुर कर रहे होते हैं। जुनैद बगदादी आ गए वापस। अब रात को ये शख्स सोया, 2 फरिश्ते आए और उसे जो है ना जन्नत की जानिब लेके चले। जन्नत की जब वो सैर करने लगा ना जन्नत की, तो उसे याद आया कि जुनैद बगदादी ने कहा था कि लाहौर पढ़ लेना, जब जन्नत में लेने आए या जन्नत में जाओ सैर करने तो लाहौर पढ़ लेना। उसने जैसे ही लाहौर पढ़ी तो फरिश्ते तो गायब हो गए और उसने देखा कि जन्नत भी मौजूद नहीं है, बल्कि वो एक बहुत ही वीरान जगह पे बैठा है और जो है ना आसपास इंतहाई ख़राब माहौल है। तो वो डर गया। उसने कहा मुझे रास्ते में छोड़ के कहाँ जा रहे हो? तो आवाज़ आई कि हम तो शैतान हैं। तू जुनैद बगदादी की महफिल में बैठता था ना तो तेरे ऊपर ख़ास करम होने वाला था, अल्लाह का फजलो करम होने वाला था और हमसे ये बर्दाश्त ना हुआ, शैतान से ये बर्दाश्त नहीं हुआ, तो हमने तुझे बहकाने के लिए ये चाल चली थी
کہ تو اس محفل سے دور ہو جا، جنید بغدادی سے تو دور ہو جا، اور ہماری یہ چال کامیاب رہتی بہت اگر وہ خود تیرے پاس چل کر نہ آتے۔ اتنا سننا تھا، اس کی آنکھ کھل گئی، زاروں قطار رونے لگا، شرمندگی سے برا حال ہو گیا کہ اب جائے تو محفل میں کیسے جائے، جنید بغدادی کی محفل میں جاؤں تو کیسے جاؤں، کس منہ سے جاؤں۔ جب وہ آئے تھے تو میں نے ان کے ساتھ تو بہت برا سلوک کیا تھا، اور میں تو یہ سمجھا تھا کہ میں پیر بن گیا ہوں، جنت کی سیر کر رہا ہوں، اب میں اپنا خود بیٹھوں گا، اور جو ہے مجھے کیا ضرورت ہے اللہ والوں کے پاس جانے کی، میں تو خود بہت بڑا اللہ والا بن گیا۔ یہ غلط فہمی تھی میرے دل میں۔ اب میں بہت شرمندہ ہوں، لیکن اب اس کے علاوہ کوئی بھی چارہ نہ تھا کہ میں ان کے پاس نہ جاؤں، ان سے معافی نہ مانگوں، کیونکہ میں سمجھ گیا کہ یہ شیطان کی چال تھی کہ جب انسان اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے لگتا ہے نا، اللہ کا فضل ہونے لگتا ہے، اللہ کا کرم ہونے لگتا ہے، تو شیطان بہکاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب شیطان سے کہا تھا نا کہ میں نے تجھے آزاد کر دیا، جا بہکا، پوری آزادی ہے تجھے، جو میرے بندے ہوں گے نا وہ تیری طرف رجوع نہیں کریں گے، وہ تیری بات نہیں مانیں گے، اور جو میرے بندے ہوں گے نا وہ بھلا کیسے تیری بات مان سکتے ہیں، لیکن جو بہکائے میں آگے تیرے، پھر وہ میرے بندے نہیں رہیں گے، تیرے بہکائے میں آ جائیں گے نا۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو دو راستے بتائے ہیں، ایک نیکی کا اور ایک بدی کا۔ چاہے شیطان کے راستے پہ چلیں آپ تو اللہ سے دور ہو جائیں گے، اور اللہ کے راستے پہ چلیں گے، بتائے ہوئے راستے پہ چلیں گے، قرآن کو پڑھیں گے، قرآن کو سمجھیں گے، قرآن پہ عمل کریں گے تو اللہ کے نزدیک ہو جائیں گے۔ اور جب بھی بیٹھے نا تو ایسی محفل میں بیٹھیں جہاں ذکر الہی ضرور ہو، کیونکہ جس محفل میں ذکر الہی ہوتا ہے نا وہ رحمت کی برسات ہوتی ہے، نور کی برسات ہوتی ہے، اور نور کا ایک چھینٹا بھی اگر آپ کے دل پہ پڑ گیا تو دل نور ہی نور ہو جاتا ہے۔ تو اسی لیے تو کہتے ہیں کہ جب بیٹھو نا اللہ والوں کی صحبت اختیار کرو۔ دیکھیں آگ کے پاس بیٹھیں گے نا تو گرمائش تو آپ تک پہنچے گی، عطر کی دکان پہ بیٹھیں گے، عطر خریدیں نہ خریدیں، خوشبو تو رس بس جائے گی نا۔ تو صحبت اختیار کریں، اچھی صحبت اختیار کریں، اچھے لوگوں میں بیٹھیں، ایسے لوگوں میں نہیں بیٹھیں جن کے پاس جائیں تو وہ 10 دوسروں کی برائیاں کریں، دوسروں میں عیب نکالیں، تو کیا ہوگا، آپ بھی سن کے گناہ گار ہوں گے۔ بے شک آپ برائی نہیں کر رہے لیکن آپ سن تو رہے ہیں نا، اور جب انسان سنتا ہے تو کبھی کبھی ہاں میں ہاں بھی ملا دیتا ہے، بہرحال وہ اسی محفل کا ایک حصہ بن جاتا ہے جس میں اچھی بات ہو رہی ہو، اور جس محفل میں اچھی بات ہو رہی ہو تو اس محفل کا حصہ بن جاتا ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ اچھی صحبت جو ہے نا وہ اختیار کریں تاکہ آپ اللہ سے نزدیک ہو سکیں۔ شیطان تو بہکاتا ہے نا، دیکھیں لذت ہے، مزہ ہے ہر خراب چیز میں، گانے بجانے میں نا بڑی لذت ہے، نیند نہیں آتی کیونکہ اس کو کانٹوں کی سیج کہا گیا ہے، اور آپ کلام پاک پڑھنے بیٹھ جائیں، ذرا ذکر الہی کرنے بیٹھ جائیں تو پھر دیکھیں نیند کے کیسے جھونکے آئیں گے، کیونکہ وہ پھولوں کی سیج ہے۔ تو بھئی کانٹوں کی سیج اختیار نہ کریں، پھولوں کی سیج اختیار کریں۔ آج جو میں آپ کو یہ قصہ سنانے کی میں نے بات کی ہے اور آپ کو سمجھانے کی بات کی ہے، تو میری بات کو نا ذرا گہرائی سے سمجھا کریں۔ میری باتوں میں بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی، بہت گہری باتیں ہوتی ہیں لیکن بہت پیاری باتیں ہوتی ہیں۔ ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، عمل کرنے کی کوشش کیجیے، اور جو ہے نا اپنانے کی کوشش کیجیے، اور اپنے بچوں کو بھی جو ہے نا شروع سے اچھی صحبت میں بٹھائیں اٹھائیں، ان کو جو ہے نا پیار سے، محبت سے ایسی تربیت دیں کہ وہ خود اچھے لوگوں کا انتخاب کریں، خود اچھے لوگوں میں بیٹھیں، خود اپنا اچھا برا جلدی سے سیکھ لیں، کیونکہ آج کل کا زمانہ وہ زمانہ ہے کہ بچے جو ہے نا بہت جلدی بری صحبت کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ تو ان کو پیار سے، محبت سے، چاہت سے اچھی تربیت کی طرف راغب کریں، اور گھر کا ماحول ایسا بنائیں کہ بچے خود بخود اچھی تربیت پائیں۔ ماحول سے بہت اثر پڑتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملوں گی، اسی طرح ہنستی مسکراتی آپ کو اچھی باتیں بتاتی۔ اللہ حافظ۔